کہ जद्दोजहद होती है लंबी, मैंने जहाद का लफ्ज कहा है, जहाद होता है आखिरी स्टेज पे। 27वीं अमेंडमेंट के खिलाफ वकला एक बार फिर सरापा एहतजाज होने जा रहे हैं। आज सिंध हाई कोर्ट सखर बार में धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें जुडिशल कमीशन के मेंबर और सखर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर कुर्बान मलानू साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वो इस वक्त वकला के हमरा हमारे साथ मौजूद हैं। आप ये बताइएगा कि ये एहतजाजी तहरीक का जो आगाज किया जा रहा है, इसका तरीक़ेकार क्या होगा? जिस तरह आपने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि 2008 की जो तहरीक थी अदलिया की आज़ादी की, ये क्या उसी तर्ज के? हाँ, उसी तरह ये 2007 से जो अदलिया की बहाली की तहरीक चली थी, आज उसी तरह हमने ऐलान किया है कि हम पूरे पाकिस्तान के वकला को एक पेज पे आने के लिए अपील कर रहा हूँ। और हम उनके वर्कर बनना चाहते हैं, जो हमारे पुराने लीडर हैं, जो पहले भी थे, आज भी जो बड़े बड़े हमारे लीडर हैं, वो पंजाब के हो, बलूचिस्तान के हो, केपी के हो, सिंध के, उन सबको सीनियर वकीलों को निकलना चाहिए और हम उनके वो लीड करना चाहिए उनको। हम उनके साथ चलना चाहते हैं, शाना बशाना। अच्छा, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि 27वीं तरमीम में कौन सी खराबियाँ हैं जिसकी वजह से आप ये एहतजाज का आगाज करने जा रहे हैं? उसका मतलब ये है 25 करोड़ अवाम आज़ाद नहीं है, अदलिया आज़ाद नहीं है। मैं अपनी मर्जी से न कुछ कह सकता हूँ, न कुछ बोल सकता हूँ, राय की इजहार की आज़ादी भी नहीं है। माजी में हमने देखा कि जब भी पार्लियामेंट ने कोई कानून साजी की, अगर अदलिया को एतराज़ रहा, सो मोटो एक्शन हुआ, जजों ने अपना किरदार अदा किया। अब इस मरतबा जो आप एहतजाजी तहरीक चला रहे हैं, जजों का मूड कहाँ होगा? सबसे पहले मैं उन जज साहबान को इखलाकी तौर पे अपनी कुर्सी छोड़ के वापस घर जाना चाहिए। जिसको 26 अमेंडमेंट नहीं समझ में आ रही, जिसको 27 अमेंडमेंट समझ में नहीं आ रही, उनको कुर्सी छोड़ के घर जाना चाहिए। जस्टिस मंसूर साहब ने कोई नोट लिखा है चीफ जस्टिस के लिए, आप समझते हैं उस पर कोई अमल दरामद होगा? मंसूर शाह जितने भी नोट लिखे, मंसूर शाह को इखलाकन अपनी रिजाइन दे के अपने साथियों के साथ वापस घर आना चाहिए। हमारे साथ तहरीक का ऐलान कर रहे हैं, हमारे साथ शाना बशाना शामिल हो जाए। सियासतदानों का ये ख्याल है कि अदलिया ने वो किरदार अदा नहीं किया, इंसाफ और कानून की बालादस्ती के लिए आम लोगों को रिलीफ नहीं मिला, जजेस जो है वो भी सियासत का हिस्सा बने, इसलिए ये मैंने पहले भी कहा है, जुडिशल एक्ट की वजह से ये 27 अमेंडमेंट जुडिशरी की वजह से आई है। वो बियॉन्ड द जुडिशन अपने पावर मिसयूज किए, एक्स्ट्रा जो है जुडिशल एक्टिज्म आया, तब ये 27th अमेंडमेंट आई। अगर जज साहबान जुडिशरी अपनी हद में रह के काम करती, आज ये हमें दिन नहीं देखने पड़ते। जुडिशरी की वजह से आज ये हमारे साथ हुआ है। आपके ख्याल में क्या होना चाहिए जिसमें पाकिस्तान मजबूत हो, कानून की बालादस्ती और लोगों को रिलीफ फराहम हो सकता है? तो अगर पाकिस्तान की बालादस्ती और पाकिस्तान को तरक्की की तरफ देखना चाहते हैं तो 73 का जो आइन है पाकिस्तान शहीद जुल्फकार भुट्टो साहब ने दिया था, उसको उसी सूरत में बहाल किया जाए, असली सूरत में। आपके ख्याल में पाकिस्तान के जो स्टेक होल्डर हैं, कभी उन्होंने आइन पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया है? तमाम इदारे और वकला जो है इसमें शामिल है। हम वकला भी शामिल हैं। किसी ने अपने हद में रह के आज तक अदारों ने काम नहीं किया है, उसमें मैं सरफरस्त जुडिशरी को और सियासतदानों को कहता हूँ। आप समझते हैं कि आपके इस एहतजाजी तहरीक में वकला तकसीम नहीं होंगे? मैंने अपील की है, मैं हूँ वर्कर, मैं लीडर नहीं हूँ। मैं वर्कर तौर पे लीडरों को अपील कर रहा हूँ कि आप लीड करो, हम आपके साथ चलना चाहते हैं। कल 2 अफसोसनाक वाकया पेश आए हैं, उसको हम कंडेम कर रहे हैं। ये जानवर लोग हैं जिन्होंने वाना कैडेट कॉलेज पे हमला किया, ये जानवर होंगे। जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद में हमला किया, वो जानवर होंगे, वो इंसान नहीं है, वो अफगानी जानवर है। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, वकला इस वक्त एहतजाज जारी रखे हुए हैं और यहाँ इस वक्त डिस्ट्रिक्ट बार और हाई कोर्ट बार के जो वकला हैं वो मौजूद हैं और यहाँ इनकी बात हो रही है। डिस्ट्रिक्ट बार के जो प्रेसिडेंट है अली मोहम्मद खान साहब, हम उनसे भी बात करेंगे। वकला एहतजाज की तरफ जा रहे हैं, धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें आप भी बैठे हैं। 27वीं जो तरमीम है उसमें आपके ख्याल में क्या खराबी है, क्या बीमारी है जिसकी वजह से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप आर्टिकल 25 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन देखेंगे तो उसमें इक्वलिटी की बात है। हर पाकिस्तान का जो शहरी है उसको इक्वल ट्रीटमेंट मिलेगी। अगर सदर पाकिस्तान या आर्म फोर्सेस का जो चीफ है या कोई भी ऐसा ऑफिस होल्डर
جس کو استثنا یہ لے رہے ہیں تاحیات، وہ نہ صرف آرٹیکل 25 کی وائلیشن ہے اور قرآن اور حدیث کی بھی خلاف ورزی ہے. کوئی بھی سوائے اللہ تعالیٰ کے سوا، ہمارے جو آخری نبی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی جواب دے اللہ کے سامنے. تو یہ تو اتنی بڑی پوسٹ نہیں ہے، صدر پاکستان ہو، آرمی چیف ہو یا کوئی بھی ہو، یہ سب جواب دہ ہیں. اور 27 امینڈمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ پاکستان میں رہ کر آزاد نہیں ہے، وہ پریس ہو، وکلا ہو، کورٹ ہو، عام پبلک ہو. یہ سول مارشل لگا دیا انہوں نے. وکلا کی تحریک میں کیا توقع رکھتے ہیں؟ بالکل وکلا کی تحریک چلے گی، اور ایک ایک ہمارا وکیل جو ہے دھرنے میں احتجاج میں کٹ کے مرے گا، پیچھے نہیں ہٹے گا. بہت شکریہ. کیا کہیں گے ذوالفقار صاحب؟ سر یہ جو آج قربان صاحب نے دھواں دار تقریر کی ہے، یہ پریس کانفرنس کی ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں. جو ڈیسائیڈ کریں گے ڈسٹرکٹ بار ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ رزلٹ نکلے گا. ادھر بند. وکلا کی جو تحریک ہے، کیا کہیں گے؟ 27ویں ترمیم اور وکلا کا احتجاج، ایگریسو موڈ. ہاں، وکلا کے احتجاج کے لیے ہم تیار ہیں، کیونکہ انہوں نے جو کانسٹیٹیوشن کو ایک سائیڈ رکھ کے عدلیہ کی تباہی کر دی، قوم کی تباہی کر دی. یہاں کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ایک بندے کو فیور دینے کے لیے سارا کچھ انہوں نے کر دیا ہے. کیا کہیں گے احتجاجی تحریک؟ سر احتجاجی تحریک ہمارا یہ ہے، اور ہمارا یہ نعرہ بھی ہے، یہ سیو کانسٹیٹیوشن سیو پاکستان، سیو کانسٹیٹیوشن سیو پاکستان. کیونکہ 27ویں امینڈمنٹ میں ایک ہی بادشاہت قائم کی گئی ہے، جمہوریت کا جنازہ نکالا گیا ہے، سپریم کورٹ کا جنازہ نکالا گیا ہے، اور ہمارے آئینی جو رائٹس ہیں اس کا جنازہ نکالا گیا ہے. اسی لیے ہمیں یہ بادشاہت کا جو قانون ہے وہ منظور نہیں ہے. ہم سول سوسائٹی کو، سیاسی پارٹیز کو، سب کو ہم دعوت دے رہے ہیں کہ آئیں، آئین بھی بچائیں، ملک بھی بچائیں، اپنے حقوق لے کر رہیں. آپ عدلیہ کو کس قدر قصوروار قرار دے رہے ہیں اس سارے سیناریو میں جو 27ویں ترمیم کی ضرورت عام پڑی ہے؟ دیکھیں، امینڈمنٹ جو کرتی ہے وہ پارلیمنٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے نا. جب بھی سپریم کورٹ نے، ہائی کورٹ نے جب بھی کسی بھی سیاسی پارٹی کے خلاف اکارڈنگ ٹو لا فیصلہ دیا ہے، اور یہ اس کی ایک پاناما کیس کی یہ کڑی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف کی جو پارٹی تھی اس ٹائم پاناما کیس کے حوالے سے یہی اعلانات کیے تھے کہ ہم جب پاور میں آئیں گے تو اس سپریم کورٹ کو ہم اس کے پاس جو پاور ہیں وہ ختم کریں گے. آج انہوں نے وہی کر کے دکھایا ہے، اور ان کے ساتھ ہمیں افسوس کی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے. یہ بھٹو نے 1973 میں آئین بنایا تھا، آج اس بھٹو کی پارٹی جو ہے اس نے ختم کر دیا ہے. سینئر وکلا بھی موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے. اجاز صاحب، آپ یہ فرمائیے گا کہ آئین اور قانون کی بالادستی کیسے قائم ہوگی؟ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے جو 27ویں ترمیم ہے، اس کو کسی بھی طور پر ختم کرانا چاہیے. وہ اس وجہ سے کہ ہمارے آئین میں جو پریمبل شروع ہوتا ہے وہاں لکھا ہوا ہے کہ نو لا شل بی میڈ ان پاکستان which shall be repugnant to the injunctions of Islam. اس کا مطلب ہے کہ اسلام کے خلاف کوئی قانون ہم بنا ہی نہیں سکتے. یہ آئین کا بیسک اسٹرکچر ہے، اور یہ 27ویں ترمیم جو ہے ہمارے آئین کے بیسک اسٹرکچر کے ہی خلاف ہے. کیونکہ ہمارے جو بڑے بڑے رہنما تھے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تھی، خلفائے راشدین ہمارے حضرت علی مرتضیٰ والے عدالتوں میں پیش ہوتے تھے. اور یہاں ہم امیونٹی دے رہے ہیں ان کو، کسی بھی شخص کو، کہ وہ کوئی بھی جرم کرے، چوری کرے، ڈکیتی کرے، تو اس پر کوئی ایف آئی آر نہیں ہوگی، اور وہ قانون سے باورہ ہوگا. قانون سے باورہ کوئی قانون آپ بنائیں گے تو وہ بیسک اسٹرکچر کے خلاف ہے، اور کئی ساری باتیں ہیں اس میں. تو اس وجہ سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین اور قانون کی بالادستی لازمی ہے، اور سپریم کورٹ کی حیثیت انہوں نے ختم کر دی. سپریم کورٹ کا آرٹیکل 184(3) تھا، اس کو ختم کر دیا انہوں نے. اور سپریم کورٹ کا ڈان میں نے پڑھا تھا، ایک آرٹیکل آیا تھا سنڈے کے دن، اس میں لکھا تھا کہ سپریم کورٹ کا انتقال ہو گیا، اور اس کی تعزیت کے لیے مناسب الفاظ میں کوئی بیان کرے. تو لکھنے والے نے یہ کہا
کہ جناب हमसे वो कह रहे हैं कि मुनासिब अल्फाज में ताज़ियत करें. हम क्या ताज़ियत करें, हमारे पास कोई अल्फाज ही नहीं है कि अदारे के तौर पर उसका सुप्रीम कोर्ट का ख़त्मा हो चुका है. इस वजह से हम इसकी मजम्मत करते हैं 27वीं तरमीम की, और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, अवाम की बेहतरी के लिए, कौम की बेहतरी के लिए इसको ख़त्म होना चाहिए. सर आप सीनियर वकील हैं, क्या कहेंगे? मैं गला खराब. बिल्कुल वकला की बात आपने सुनी. अब सर ये सोशल मीडिया 24 मकसद ये है कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर जो वकला हैं, सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं, जी जी बिल्कुल, सिविल सोसाइटी के लोग एक मुतालबा कर रहे हैं कि 27वीं जो तरमीम है उसमें जो शिकें रखी गई हैं वो नाकाबिल बर्दाश्त हैं, उसे फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए. अब देखना ये है कि वकला का जो एहतजाज है वो किस तरह रंग लाता है. बहुत शुक्रिया.